تو पंजाबी का एक सवाल है, पंजाबी में बताएं जी। की बनू दुनिया दा। अच्छा सर देखिए, दुनिया का कोई भी ऐसा वक्त नहीं है अभी तक जितना दुनिया के इस दुनिया का माजी, इस दुनिया के पास उसके रिकॉर्ड्स मौजूद हैं जिसमें शर, बदी और खैर दोनों नहीं थे। हर दौर में, हर वक्त में बुराई भी थी, अच्छाई भी थी। अच्छा, आज के दौर में भी बुराई और अच्छाई दोनों है। मैं बिल्कुल ये नहीं कहूँगा कि पहले ज़्यादा थी अब कम है, अब कम है पहले ज़्यादा है। मुझे शायद ये डिबेट का कोई हासिल नहीं मुझे मिलता। एक इसका ऐसा पहलू है जिस पे सब मुत्तफिक हैं, वो ये है कि आज के ज़माने में बदी को दिखाना आसान हो गया, शो ऑफ आसान हो गया बदी को, क्योंकि बदी को एक्सेप्ट कर लिया हमने। ओवरऑल दिखाने का वर्ड कोमास में करने बट सब ये आसान हो गया। वो कैसे? हर एक के हाथ में सेल फोन है। आपकी 25-30 करोड़ आवाम है, 16-17 करोड़ लोगों के पास एंड्रॉयड फ़ोन है। अब 16-17 करोड़ सारे के सारे मोबाइल फ़ोन पकड़े, कुछ भी चाहें रिकॉर्ड कर सकते हैं, कुछ भी चाहें अपलोड कर सकते हैं, कुछ भी चाहें माफ़ी के साथ बकवास कर सकते हैं, कुछ भी चाहें वो नशर कर सकते हैं। मुझे ना एक मैं वाक़या आपको पेश करना चाहूँगा ताकि इस सारे मौजू को ना ज़रा समझाया जा सके। आज से ना जी कुछ साल पहले, तकरीबन 10 साल पहले, एक बड़ी मेरे प्यारे दोस्त हैं फ़ारूक सुहेल गुंदी साहब। तो गुंदी साहब ने कहा कि यार शाह जी, हम 2 मज़ीद दोस्त हैं, टोटल 3 हैं, आपसे रिक्वेस्ट करनी है, एक सफ़र आपके साथ करना। मैं जी बिस्मिल्लाह। जी होस्ट भी आप ही होंगे? जी ठीक है। बुकिंग भी आप ही कराएंगे? ठीक है। पेट्रोल भी आपका, खाना भी आप? मैं कहा जी मैं छोटा भाई हूँ, हाजिर हूँ। उन्होंने कहा जी वजह ये है कि हम चाहते हैं आपके साथ टाइम गुजरे, तो हम ये नहीं कह रहे गाड़ी मेरी इसकी, आप ही करें सारा। मैं कहा ठीक है जी। जाना कहाँ पर? वो कहते अगर मुमकिन हो सके तो स्केसर टॉप पे जाना है हमने, सोन स्केसर में। स्केसर जो है वहाँ पर हमारा रडार है और 65 की वॉर में उस रडार की बड़ी एक अहमियत है। मैंने कहा जी मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि वहाँ पर कोई एक रात हमें कोई कमरा मिल जाए, स्केसर टॉप पे जाके रहा जा सके। और ये मैंने भी नहीं देखी पूरी पट्टी, तो जनाबे वाला हम सारे चल पड़े। जब वापसी की तो वापसी पे वो दो दोस्त बाकी थे, उनमें से एक इफ्तिखार मजाज साहब थे, अल्लाह गरी के रहमत करे, पीटीवी में होते थे। एक अनीस साहब थे, जंग में होते थे। इफ्तिखार मजाज साहब वापसी के सफ़र में जब सियाल मोड़ आया तो उन्होंने मुझे एक बात कही। उनकी शाह जी तुसी पहले कितने सो? ये ताड़े नाल ते मेरे 2 दिन गुजरे ने, मैं तो जनाब परेशान हो गया है। तुसी ते बड़ी कंपनी हो और ताड़े नाल ते बंदा बोर नहीं होंदा, और तुसी ते ताड़ी जात दे ते बड़े ऐसे हिस्से ने जिहड़े सानू पता ही नहीं सन, ते कमाल तुसी फिर ताड़ी जिहड़ी हॉस्पिटैलिटी है शुरू तो बड़े मुतासिर हो। इस तरह की उन्होंने पूरी तमहीद। तो मैंने मुजाज साहब को कहा कि हज़रत मैं आपके दफ्तर में जो दरवाज़ा है उसके बाहर फाइल लेके बैठा इंतज़ार करता था कि मुझे पीटीवी रख ले। मैं तो चक्कर लगा रहा था आज से 10 साल पीछे उससे। अच्छा। तो मैं तो ट्राई कर रहा था किसी चैनल पे कोई मौका मिले, कोई एंट्री हो। तो मैं कहा हज़रत ने बेल बजा के मुझे बुलाई नहीं। तो फिर कुदरत ने कोई ऐसा एक साइकिल चलाया कि मैं सोशल मीडिया पे आ गया। सोशल मीडिया पे अल्लाह ताला ने एक शनाख्त और पहचान दे दी, और आज अल्लाह ने हमें मौका दे दिया इकट्ठे ट्रैवल करने का, और हम करते करते स्केसर और फिर वापसी। गुजारिश ये जो आज का ज़माना है ये सबको मौका दे देता है। ये डिजिटल मीडियम्स, ये एंड्रॉयड फ़ोन, ये रिकॉर्डिंग, ये अब देखें यूट्यूब पे कोई भी जा सकता जी, जा सकता है। इंस्टा, टिकटॉक, जितने भी चीज़ें ये सबके लिए ओपन है। आप में से कोई भी चाहे तो उस प्लेटफॉर्म पर रजिस्टर्ड होके वो जो चाहे अपलोड करना शुरू कर दे। हुआ ये है सर कि उस मिकदार में खैर के बंदे इस तरफ नहीं आए जितनी मिकदार में शर वाले इधर आ गए। ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट नुकता है। टिकटॉक बजाते खुद बुरा नहीं है, नहीं, क्योंकि वहां पर आने वालों का कंटेंट बिलो दी बेल्ट है, या उसका मेयार नहीं है, या वो इखलाकी नहीं है। तो हमें लगता है टिकटॉक कोई इखलाकी चीज नहीं। या अगर तारुफ हो, फर्ज कीजिए कोई सादा बंदा, मैं भी टिकटॉक पे हूँ, तो मेरे एक जगह ना जी किसी हॉस्पिटल में कोई चेकअप था, तो मैंने वो एक चिट पे लिखा कासिम अली शाह, और मैंने कहा यार वो शायद इसी नाम से जानते, तो अंदर जाके डॉक्टर साहब को जरा मेरा बता दो। उनका जो असिस्टेंट था, अब मैं बाहर खड़ा था ना, तो उसकी आवाज़ आई कि डॉक्टर साहब वो जो टिकटॉकर नहीं है कासिम अली शाह, वो आए हुए हैं, क्योंकि वो मुझे टिकटॉक में सुनता था। मैं टिकटॉकर नहीं हूँ शायद, लेकिन उसका तारुफ यही था। वो नहीं था इंस्टा पे, वो नहीं था ट्विटर पे, वो नहीं था यूट्यूब पे, वो तो टिकटॉक पे सुनता था मुझे। और टिकटॉक पे बड़ी दुनिया सर, आपको पता है टिकटॉक जो है उसकी मेजॉरिटी हमारे लोग इसी पे हैं, उसी को। और आवाम आपकी जो है वो 50% से ज्यादा आबादी जो है वो लोअर मिडिल क्लास, जी ऐसे पुअर क्लास, लोअर मिडिल क्लास, मिडिल क्लास है, तो वो टिकटॉक पे बड़ी मौजूद है। मैं बताना चाह रहा हूँ टिकटॉक बुरा नहीं है, वो जो कंटेंट है ना वो बुरा या अच्छा है। या आप ये कह लीजिए कि एक मीडियम है
جس کا کام ہے یہاں سے کوئی چیز پک کرنا اور یہاں منتقل کرنا, ترسیل. جی ایسے ہی ہے. یہ میڈیم برا نہیں ہے, جو اس وہیکل پہ لوڈ کیا جا رہا ہے اور ان لوڈ کیا جا رہا ہے وہ غلط ہے. اچھا شاہ صاحب, یہ معیار کی آپ نے بات کی, یہ معیار کیا ہوتا ہے, کیسے سیٹ ہوتے ہیں معیار؟ کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم کانٹینٹ بڑا ایک پڑھا لکھا, بڑی بات چیت, بڑی سوچ سمجھ کی باتیں, بڑی اچھی خوبصورت چیزیں ہم اس پہ بناتے ہیں, لگاتے ہیں, لیکن وہ چلتی نہیں ہیں. پھر کچھ ایسا چل جاتا ہے جو میرے خیال سے ہمیں مجھے ایسا لگتا ہے ذاتی طور پہ, آپ کو کوئی اختلاف ہو سکتا ہے کہ یار یہ بلو دا بیلٹ ہے, جیسے آپ نے یوز کیا ورڈ بلو دا بیلٹ ہے, وہ بلو دا بیلٹ کو معیار کیسے بن جاتا ہے, وہ ٹرینڈ کیسے بن جاتا ہے؟ اچھا بٹ صاحب, میرا یہ خیال ہے کہ جو معیار ہے اس کے 3 حصے ہیں. کانٹینٹ کی بات میں کرنے لگا. معیار میں پہلی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ آپ کی سوشل نارمز, سوشل سٹینڈرڈز اور سوسائٹی نے جو طے کیا کہ یہ اچھا ہے, یہ برا ہے, یہ گرے ہے. یعنی ہر دنیا کی سوسائٹی کا ایک بلیک ہے, ایک وائٹ ہے, گرے ہے. وہ کم از کم آپ کے سماجی پیمانے جو ہیں اس پہ پورا اتر رہا. اچھا ایک ہے آؤٹ آف دی باکس. میں کریٹیوٹی کے خلاف نہیں ہوں کہ ایک اچانک میں کانٹینٹ آیا جس میں ایک لڑکا ہے جس کی آواز لڑکیوں جیسی ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن وہ اپنے اس فن کو, یا اس فرض کیجئے وہ ٹیلنٹ ہی ہے اس کا کہ اس کی آواز لڑکیوں جیسی ہوتی ہے, وہ استعمال کہاں کر رہا ہے؟ اگر وہ انٹرٹینمنٹ ہے کوئی بری بات نہیں, اس انٹرٹینمنٹ سے کسی کا دل دکھ رہا ہے, اس سے کوئی غلط ٹرینڈ چل رہا ہے, اس سے دیکھیں لوگ ہمیں فالو کرتے ہیں, جس طرح کا بھی ٹک ٹاک پہ کانٹینٹ موجود ہے فالو کیا جاتا ہے. جی کیا جاتا ہے. اب اگر وہ کانٹینٹ جو ہے وہ کسی کو کسی گناہ پہ اکسا رہا ہے, کسی غلطی پہ اکسا رہا ہے, کسی بے شرمی پہ اکسا رہا ہے, غلط ہو گیا. ایک ہے سوشل ویلیوز, میں اسے ایس وی کا نام دے سمجھانے کے لیے. دوسرا ہے سر دین. دین کے یونیورسل پیمانے, یہ حیا ہے, یہ بے حیائی ہے. دین میں یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی, یہ واقعہ مفہوم واقعہ بتا رہا ہوں. ایک صحابی نے آ کے کہا یا رسول اللہ, اگر کسی کی برائی اس کی پیٹھ پیچھے ہم بیان کر رہے ہیں, آپ نے فرمایا کہ یہ غیبت ہے جو کہ گناہ کبیرہ ہے. اور غیبت اس طرح ہی ہے کہ مردہ بھائی کا گوشت آپ نے کھا لیا. جی ایسے ہی, یعنی اتنا کبھی فیل غیبت. تو وہ صحابی جو تھے انہوں نے کہا کہ اگر منہ پہ کہہ دیا جائے, یعنی ایک پیٹھ پیچھے, ایک منہ پہ کہہ دی, تو اس کو بھی بد تہذیبی کہا گیا. یہ بھی کوئی معیاری, کوئی عقل اور شرم کی بات نہیں ہے, یہ بڑی ہی غیر معیاری بات. ڈسکریج کیا حضور کی ذات گرامی نے, ڈسکریج کیا کہ آپ منہ پہ بھی دیکھیں, ایک کی آنکھیں نہیں ہیں, آپ غیر موجودگی میں اس کو کانا کہہ رہے ہیں. مثال ویژولی امپیئرڈ ہے, غیبت ہے, حالانکہ یہ سچ ہی ہوگا لیکن آپ نے غیر موجودگی میں منہ پہ کہا ہے, یہ بے شرمی ہے آپ کی. اخلاقی طور پہ تو یہ بڑی ایک پست بات ہے. لیکن شاہ صاحب اس کو تو ہمارے یہاں پہ کچھ ایسے لوگ ہیں جو اس کو بولڈنس کہتے ہیں, جو اس کو دلیری کہتے ہیں, جو اس کو کہتے ہیں کہ یہ تو بھائی منہ پہ بات کرتا ہے, سیدھی مارتا ہے اگلے کے منہ پہ, اور وہ دوسرا بندہ دھانگ رہ جاتا ہے, اور اس کے اوپر تو وہ بڑا یعنی کہ پراؤڈ فیل کرتے ہیں, اور کسی کو نیچے گرانے کی بات, کسی کو نیچا دکھانا وہ بڑا اچھا سمجھتے ہیں. ہمت کریں نا, اپنے بارے میں پوسٹ کریں نا, ہمت کریں اپنی کمی ہیں کوتاہی ہیں وہ ساری پوسٹ کریں کہ میں یہ ہوں. وہ نہیں کریں گے, بڑا آسان ہے دوسرے کے بارے میں بات کرنا. تیسری جو چیز ہے معیار پہ میں آؤں گا واپس, وہ ہے آپ کی اپنی ویلیوز. یہ بڑا باریک نقطہ بتانے لگا. بعض اوقات باہر کی دنیا, یہ میں جب ٹرمز بولوں گا واٹس ایپ, کیونکہ آپ کے ساتھ پروگرام بڑے عرصے بعد کر رہا ہوں, ٹرمز کو بھی پہلی بار کر رہے ہوں, بیٹھے بڑے عرصے بعد. باہر کی دنیا اور اندر کی دنیا. باہر کی دنیا کا مطلب ہے میری سکن کے باہر کی دنیا, اور اندر کی دنیا کا مطلب میرا مائنڈ, اندر وجود, ہستی. باہر کی دنیا میں کوئی معیار ہے, اب وہ معیار عموماً ہے ٹرینڈ ہے کہ سارے ایسے کر رہے ہیں, فیملی ولاگنگ کر رہے ہیں, اور یہ شرم ختم ہو چکی ہے. باہر کا معیار ہے, باہر کا معیار ہے کہ میری آپ کی دوستی ہے لیکن ہم پوڈ کاسٹ کریں پھر دشمنی ہو جائے. باہر کا معیار یہ کہ میں آپ کو بڑی عزت کر کے بلاؤں کہ سر جی آپ آئیں نا, ٹھیک ہے جی, 2-4 جگہ سے کال کر کے آپ کو بلا لوں, اس کے بعد میں آپ کے ساتھ کچھ ایسا کروں پوڈ کاسٹ میں, کیونکہ باہر کی دنیا کی ڈیمانڈ ہے کہ آپ اور میں ملنے کے قابل نہ رہیں.